बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हो। अच्छा जी, बड़े बड़े जजों के ट्रांसफर हो गए जी, चाहे सरगोदा हो, चाहे लाहौर हो, चाहे रावलपिंडी हो। और ये वो तमाम जज हैं जो इंसदाद दहशतगर्दी के जज हैं, और ये वो तमाम जज हैं जो 9 मई के मुकदमा सुन रहे थे, और ये वो तमाम जज हैं जो बाकायदा तौर पर एक के बाद एक केस बर्खास्त कर रहे थे। जमानत तो अपनी जगह, केस बर्खास्त कर रहे थे। इन्हीं में से एक जज है जिन्होंने बुशरा बीबी की 12 मुकदमात में उनकी बरियत की। कुछ और भी जज है जो मैं तफसील आपको बताने लगूँ। इसका मतलब है कि 9 मई के हवाले से कहीं ना कहीं कोई सरप्राइज फैक्टर भी, ये बातें जब गुफ्तगू शनीद की हो रही है ना, तो कहीं कोई सरप्राइज फैक्टर भी तैयार होने जा रहा है। इसकी डिटेल्स आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ अभी मैं। और मुज़ाकरात में ब्रेक थ्रू है हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात में। और इसका इशारा कोई और नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन है बैरिस्टर गौहर साहब खुद दे रहे हैं। लेकिन हुकूमत के अंदर भी कुछ मजबूरियां साथ साथ नज़र आ रही हैं। शायद उनकी वजारतों की है कि वजीर एक कुछ और कह रहा है, दूसरा वजीर कुछ और कह रहा है, मुशीर कुछ और कह रहा है। तो यहाँ भी थोड़ी कन्फ्यूजन है। इसके अलावा मौलाना साहब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मना लिया है। जी हाँ, वाकई। और इस बात का यादा कोई और नहीं कर रहा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है एक बहुत अहम तरीन रहनुमा कर रहा है। उसकी भी तफसील आपके सामने रखता हूँ। ब्लॉग मुकम्मल देखें, मिस नहीं करें इसकी किसी चीज़ को। और अगर हम रोज़ बात आप हमें सुनते हैं लेकिन चैनल सब्सक्राइब नहीं करते, तो इसके लिए बटन दबा दें ताकि मेरा और आपका ये राब्ता रहे। और बेल आइकन दबा देंगे तो नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे जी। सबसे पहले जी, महमूद खान अचकजई वाले साहब वाले मामले पर बात मैं आप करूँ, उस पर कुछ मजीद पेशरफ्त हुई है। राना सनाउल्लाह साहब ने कल एक इंटरव्यू में ये कहा था कि हम अपोजिशन के साथ जो है हम मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं, लेकिन बराह रास्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी भी इस इजलास के अंदर हो। ये ना हो जिस इमरान खान साहब ने मैंडेट दिया महमूद खान अचकजई साहब को, तो महमूद खान अचकजई साहब से हम कोई बात करें। और ये आपको ये भी मैं बता दूं, अंसार अब्बासी साहब की स्टोरी में ये टारगेट दिया भी राना सनाउल्लाह साहब को गया हुआ है। तो ये ना हो कि हम महमूद खान अचकजई साहब से बात करें, महमूद खान अचकजई साहब माने और मान के जाए इमरान खान साहब को बताने, और उधर वो बात ना माने जाए। उन्होंने कहा ये इस तरह की जो प्रैक्टिस है ना, ये मश्क बिल्कुल बेफजूल होगी। तो ये बात जब की ना, तो समझ में आ गई कि हुकूमत खुद भी मुज़ाकरात वगैरह करना चाहती है। तो उसका पेशरफ्त ये हुई है कि बैरिस्टर गौहर जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, उनकी स्टेटमेंट सामने आई है। वो कहते हैं महमूद खान अचकजई के हुकूमत से मुज़ाकरात करने पर हमें किसी किस्म का कोई एतराज़ नहीं है। हुकूमती महमूद अचकजई हुकूमती कमेटी से बातचीत करके हमें तजावीज़ लाएं, हम उस पर ऊपर गौर करेंगे। तो मुझे ये बड़ा मुस्बत जेस्चर लगा, मुझे ये अच्छी बात लगी, पॉजिटिविटी है इसके अंदर। और मैंने बताया कि ये बात उन्होंने राना सनाउल्लाह साहब के बयान के ऊपर बात की है। तो यानी पीटीआई से बराह रास्त मुज़ाकरात वाली उनकी स्टेटमेंट थी। और लेकिन इस दौरान ख्वाजा आसिफ साहब, शायद वज़ीर दिफा हैं, उनकी वजारत की मजबूरी है, गाड़ी पे चलते चलते टिमकीरी छोड़ी उन्होंने, रिपोर्टर ने उनके सवाल का जवाब दिया। तो वो कहते हैं कि मैं कम अज़ कम इमरान खान से बात, ये सवाल किया गया ना कि जी मुज़ाकरात हो रहे हो, कि मैं कम अज़ कम इमरान खान साहब से मुज़ाकरात के हक़ में नहीं हूँ, और मैं चाहता भी नहीं हूँ। तो मतलब नून लीग में मुखालफत भी, और थोड़ा ख्वाजा आसिफ साहब की वजारत दिफा है तो उसकी थोड़ी मजबूरी भी है। सारी एकदम सारे मान जाए तो फिर तो मज़ा ही ख़राब हो जाएगा ना। फिर तो कहेंगे तो हो, ये तो अंडरस्टैंडिंग बड़े नेक्स्ट लेवल पे चलेगी, तो सारे इंतजार में थे। तो एक दो इस तरह के करैक्टर होने चाहिए, बिल्कुल ऐसे होने चाहिए। तो ख्वाजा आसिफ साहब, हाँ, राना इसके अलावा जो ये मेरे पास इतलात है एहसन इकबाल साहब के हवाले से आपको। तो एहसन इकबाल साहब कहते हैं कि जब तक 9 मई पे माफ़ी नहीं मांगी जाएगी, अपने गुनाहों की माफ़ी नहीं मांगी जाएगी, तब तक मुज़ाकरात नहीं होंगे। तो ज़ाहिर बात है वो भी वज़ीर मनसूबाबंदी है, तो उनकी भी कुछ मजबूरी है कि उनको ये स्टांस देना है, ख्वाजा आसिफ को देना है। लेकिन राना सनाउल्लाह साहब बिल्कुल डिफरेंट बात कर रहे हैं। और भाई जब तक माफ़ी, भाई गन पॉइंट पे माफ़ी मंगवानी है, किस बात की माफ़ी मांगनी है? भाई किस बात की माफ़ी मांगनी है? आप क्या एविडेंस को प्रूव कर सके, सामने ला सके? कोई जुडिशियल कमीशन बनाया? मुझे बता दें, कोई कन्विक्शन हुई है अभी तक 16-17 महीने में? कुछ हुआ है ऐसा? आपकी फरमाइश पे माफिया नहीं सर, ऐसे तो नहीं होना ना। आपने उसको अंदर बंद करके भी देख लिया है, माफी कैसी? आपने उस पर सख्तियां करके भी देख लिया, माफी कैसी? आपने उसके सेल के गटर खोल के भी देख लिया, माफी कैसे? आपने उसकी बीवी के कमरों में चूहे भी छोड़ दिए, माफी कैसी? कैसी माफी? ये तो फरमाइशी है भाई, माफी मांगो ये कैसे माफी हो सकती है? ऐसे थोड़ी होती है सर। अब सबूत सामने, ऊपर से आपके हनीफ अब्बासी साहब ने कहा जी कोकीन अंदर से मिलेगी। भाई कोई सबूत दे दो। तो आप जो मर्जी कहते रहे, और सबूत दिए बगैर तो ऐसा तो नहीं होता ना। तो बहरहाल इतना मुझे पता है कि पीपल्स पार्टी भी नून लीग को प्रेशराइज कर रही है कि साहब
سیاست تو ویسے ہی ہماری بڑھ گئی ہے سب کی، مزید دفنائی جانی ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی کی بھی تھوڑی بچی ہوئی ہے، دفنائی جانی ہے اگر پی ٹی آئی سے مذاکرات نہیں ہوئے۔ میں آپ کو یہ بات بڑے وثوق سے کہہ رہا ہوں اور بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی حکومت کو پش کر رہی ہے، دباؤ ڈال رہی ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں۔ دوسرا آئی ایم ایف والا فیکٹر تو ہے ہی ہے نا، تو آئی ایم ایف کہتا ہے پیسے لینے ہیں تو آپ کی پولیٹیکل اسٹیبلٹی ریکوائرڈ ہے، اور پولیٹیکل اسٹیبلٹی کے لیے سب کئی جگہ پہ ہونا ضروری ہے۔ آج بغیر نام لیے میاں نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ سیاست معیشت پر سب کو ساتھ بیٹھنے کی ضرورت ہے، مگر ان کا اشارہ کہیں پی ٹی آئی کی طرف نہیں تھا، مجھے تو ایسا نہیں لگا۔ بہرحال بڑے دنوں بعد انہوں نے پارٹی کا ایک اجلاس ضرور بلایا ہوا تھا، یہ چیز تھی۔ ایک اور اہم پیش رفت، اور وہ بہت ہی جسے کہتے ہیں بڑی پیش رفت ہے، وہ جو ججز تھے نا جو 9 مئی کے کیسز سن رہے تھے، اور ان کے ساتھ ایشوز بھی کافی تھے ان ججز کے ساتھ، کیونکہ وہ مسلسل 9 مئی کے لوگوں کو ضمانتیں بھی دے رہے تھے، اور اب راولپنڈی سرگودا لاہور کے جو اے ٹی سی کے جج ہیں نا، ان کے تبادلے ہو گئے جی، اور سب کو لاہور ہائی کورٹ میں رپورٹ کرنے کا حکم دے دیا گیا ہے۔ سرگودا کے اے ٹی سی جج آپ کو پتہ ہے ویسے ہی آنکھ کا شدید تھے، جنہوں نے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو خط لکھ کے بتایا تھا کہ جناب میرے ساتھ مداخلت کی جاتی ہے، وہ گیس کا میٹر میرے توڑ دیے، فائرنگ بھی کی عدالت کے باہر، یہ سب کہا نا، تو انہوں نے کہا وہی ہے، انہوں نے تو ویسے ہی، اور اس کے اوپر بڑا نوٹس لیا تھا چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے، نوٹس نہ سب لے کے بڑے سخت کمنٹس بھی پاس کیے تھے، ٹھیک ہے، یہ بھی انہیں 6 ججز میں 7ویں جج شامل ہوئے تھے۔ اچھا وہ بھی شامل ہے، راولپنڈی سے بھی مسلسل ایشو آ رہے تھے، کیونکہ ججز کو جب رجوع کرنے کا کہا گیا تو راولپنڈی کے جب میں نے لگایا تو انہوں نے بشرا بی بی کو 12 مقدمات میں بری کیا۔ 9 مئی کے 12 مقدمات میں بشرا بی بی کو بری کرنے والا جج کیسے رہ سکتا ہے نوکری پہ سر؟ کیسے رہ سکتا ہے سر؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، تو حکومت نے اس کو نکال پہ باہر کرنا ہی کرنا ہے، تو اس کو او ایس ڈی بنا دیا جی، او ایس ڈی کیا بنا دیا، اس کو کہا جی اب لاہور ہائی کورٹ جا کے رپورٹ کرے، تو راولپنڈی کے جج کی چھوٹی موٹی، اس سے پہلے انہوں نے عمران خان صاحب کے 5 کیسز پہ ان کی ضمانت لی ہے، اس سے یعنی راولپنڈی کے جج تو کمال ہی کر رہے ہیں، راولپنڈی میں رہ کے راولپنڈی کا جج کام کرے تو اتنا آسان کام تو نہیں تھا، تو بہرحال ان کے پاس اوپر سے لاہور اے ٹی سی کا جج اب فیصلہ دینے والا تھا، کیونکہ شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا تھا خدا کا واسطہ انصاف دے دو یار، ہمارے پاس سارے مقدمے آ دو، اس عورت کو تو، یاسمین راشد کو تو چھوڑ دو، اور یاسمین راشد نے کہا تھا یہ کیا کر رہے ہو یار، روز روز آپ لوگ بس کر دو، کنوکٹ کرو، جو کچھ کرنا ہے ایک بار کر کے فارغ کر دو۔ عمران خان صاحب کی بہنوں نے بھی ان کو کہا تھا، تو اب انہوں نے فیصلے دینے والے تھے، لو جی ان کی بھی ٹرانسفر ہو گئی ہے۔ تو سرگودا کے اے ٹی سی جج آپ کو پتہ ہی ہے، راولپنڈی کے جج کا بھی گناہ بتا دیا، لاہور کے جج انصاف کرنے والے تھے، اطلاعات تو ساری پہنچ جاتی ہے نا، تو اس موقع پر یہ بڑی اہم پیش رفت لگتا ہے چند دنوں میں کوئی بڑا ہونے والا ہے صاحب 9 مئی کا، یہ میں آپ کو بتا دوں چند دنوں کچھ بڑا ہونے والا ہے 9 مئی کے حوالے سے، یہ میں اتنا کہہ سکتا ہوں۔ ادھر مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے اسد کیسا صاحب نے ایک ہم انٹرویو دیا، اور وہ دراصل کہہ رہے ہیں، ایئر ریکارڈ انہوں نے انٹرویو دیا، وہ کہہ رہے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان حکومت کے ساتھ نہیں جائیں گے، وہ یہ کہہ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں اس وقت اگر وہ حکومت کا ساتھ دیں گے مولانا فضل الرحمان تو وہ اپنا سیاسی نقصان کریں گے۔ اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے نور عالم خان صاحب سے متعلق جو بل لے کے آ رہے ہیں نا، ججوں کی ایکسٹینشن کا اور ان کی مدت ملازمت میں توسیع کا اور سینیورٹی کے جو اصول ہیں ان کو بائی پاس کرنے کا، انہوں نے کہا مولانا صاحب سے ہم نے اس سلسلے میں نور عالم خان ان سے متعلق بات کی ہے کہ جی آپ کا بندہ یہ بل لے کے آیا ہے، تحفظات سے آگاہ کیا ہے، جو نور عالم بل لے کے آیا، تو مولانا نے نور عالم صاحب سے بات کی ہے، وہ کہتے ہیں، اور تحفظات کا اظہار کیا ہے، مولانا نے کہا اگر وہ کوئی بل ہمارے خلاف لائے گا بھی تو ہم مخالفت کریں گے، تو اسد کیسر نے یہ پوزیشن بھی ان کی کلیئر کر دی ہے، ٹھیک ہے، اور یہ مولانا کا موقف انہوں نے بتایا ہے۔ اب مجھے سچی بولوں مولانا کے معاملے پہ اتنا مجھے تسلی نہیں ہے، لیکن کیونکہ یا تو مولانا صاحب کھل کے کہ ہم مخالفت کریں گے، اس نے کیسے کر دیا، ہماری پارٹی سے پوچھے، ہم اس کو پارٹی سے نکالیں گے، تب یہ سیکنڈ قدم تھا، تیسرا تھا ہم بل واپس کروائیں گے، ایسی کوئی بات نہیں تھی نا، تو تب میں تھوڑا سا تگڑا وطن ڈالتا بھی تو مطلب مولانا کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ پر امید ہے اور مثبت رائے رکھتی ہے اس وقت آج کی پوزیشن میں بقول اسد کیسا صاحب۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ مجھے فیڈ بیک میں ضرور بتائیں کمنٹ سیکشن میں۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔